बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज़ में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। वज़ीर आज़म इमरान खान और अबू ज़हबी के वली अहद का टेलीफोनिक राब्ता, दोनों रहनुमाओं ने बाहमी ताल्लुकात और अहम आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया। यमन में हुकूमत और बागियों के दरमियान इक़्तिदार की शराकत का मुआहिदा तय पा गया। यमन की हुकूमत और बागियों के दरमियान मुआहिदे पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी मैदान में आ गए, बड़ा ऐलान कर दिया। करतारपुर राहदारी की इफ्तिताही तकरीब, नवजोत सिंह सिद्धू शरीक होंगे या नहीं, भारत से बड़ी खबर आ गई। भारत ने एक और मिसाइल के तजर्बे की तैयारियां शुरू कर ली। ये मिसाइल किस नौइयत का होगा, तफसीलात में जानिए। वज़ीर आज़म से सिख कम्युनिटी की मुलाकात, 1 खरब रुपए सरमायाकारी की यकीन दहानी करवा दी गई। मौलाना का मार्च सियासी मामला है, फौज का इससे कोई ताल्लुक नहीं, कश्मीर के मामले को ठंडा नहीं होने देंगे, तर्जमान पाक फौज ने बड़ा ऐलान कर दिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा से सऊदी नायब वज़ीर दिफा की अहम मुलाकात। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर तुर्क सदर को दौराए अमेरिका की दावत दे दी। तुर्की का F-35 के मुतबादिल जंगी तैयारों की तैयारी में तेजी लाने का बड़ा फैसला। नाजरीन, हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। वज़ीर आज़म इमरान खान का अबू ज़बी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान से टेलीफोनिक राब्ता हुआ, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने बाहमी ताल्लुकात और अहम आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और अबू ज़बी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन ज़ायद के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। इस दौरान दोनों रहनुमाओं ने बाहमी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया, जबकि इलाकाई और अहम बैनुल अक़वामी अमूर पर भी बातचीत की गई। याद रहे, अगस्त में वज़ीर आज़म इमरान खान और वली अहद शेख मोहम्मद बिन ज़ायद के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ था, जिसमें मकबूजा कश्मीर की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया और वज़ीर आज़म ने मकबूजा कश्मीर में होने वाली भारतीय जारहियत से UAE के वली अहद को आगाह किया था। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। अरब मीडिया के मुताबिक यमन में हुकूमत और बागियों के दरमियान इक़्तिदार की शराकत का मुआहिदा तय पा गया। मुआहदे पर दस्तखत रियाज में हुए। मुआहदे को रियाज डील का नाम दिया गया। इस मौका पर अबू ज़बी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन ज़ायद, यमनी सदर, जनूबी अबूरी कौंसिल के सदर, सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, बाज़ अरब और मगरबी ममालिक के हुकाम और सुफरा भी मौजूद थे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने यमन तनाज़े के हल के लिए कोशिशें जारी रखने की हिदायत कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक फ्रीकैन में ये मुआहदा सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की निगरानी में मुज़ाकरात के कई अदवार के बाद तय पाया। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि यमन में आइनी हुकूमत और अदन की अबूरी कौंसिल के दरमियान सऊदी अरब की मेज़बानी में मुआहदा यमनी बहरान के हल के लिए अच्छी शुरुआत है। माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट ट्विटर पर अपनी मुतअद्दिद ट्वीट्स में सदर ट्रंप ने रियाज में तय पाए यमनी मुआहदे और इसकी कामयाबी में सऊदी अरब की खिदमात को सराहा। इनका कहना था कि रियाज मुआहदा एक बहुत अच्छी शुरुआत है। उम्मीद है यमनी बहरान के हल के लिए मजीद मेहनत और कोशिशें जारी रखी जाएंगी। शामिल करते हैं अगली खबर। भारत की मरूफ सियासतदान और साबिक क्रिकेटर नवजोत सिंह सिद्धू की करतारपुर राहदारी की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत मशकूक हो गई। मोदी सरकार ने मंजूरी देने से इनकार कर दी। तफसीलात के मुताबिक करतारपुर में दुनिया के सबसे बड़े गुरुद्वारे के इफ्तिताह की तैयारियां आखिरी मराहल में हैं, जबकि दुनिया भर से सैकड़ों सिख यात्री तकरीब में शिरकत के लिए पाकिस्तान पहुंचने का सिलसिला तसलसल के साथ जारी है। ऐसे में भारत से खबर आई है कि हिंदुस्तानी वजारत खारजा ने मारूफ सियासतदान और साबिक क्रिकेटर नवजोत सिंह सिद्धू को पाकिस्तान में मुनक्कद तकरीब में शामिल होने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया। भारतीय निजी टीवी के मुताबिक नवजोत सिंह सिद्धू को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से करतारपुर साहब में होने वाली इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की दावत मिली है।
تاہم اس تقریب میں شامل ہونے کے لیے نوجوت سنگھ سدھو کو ویزے کے حصول کے لیے ہندوستانی وزارت خارجہ سے اجازت نامہ درکار ہے، لیکن بھارت کے سرکاری حکام نے تصدیق کی ہے کہ 9 تاریخ کو افتتاحی تقریب کے لیے سدھو کو وزارت خارجہ سے منظوری ملنے کا کوئی امکان نہیں۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ بھارت آئندہ جمعے کو 3500 کلومیٹر دور تک مار کرنے والے جوہری میزائل کا تجربہ کرے گا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق جنگی جنون میں مبتلا بھارت اب آبدوز کے ساتھ حملہ کرنے کی صلاحیت بڑھانے پر تیزی سے کام کر رہا ہے، اور اس حوالے سے پانی کے اندر آبدوز سے فائر کیے جانے والے 2 میزائلوں میں سے ایک کے 4 جوہری میزائل کا تجربہ کیا جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق میزائل تجربہ آندھرا پردیش کے ساحل کے قریب پانی کے اندر موجود پلیٹ فارم کی مدد سے کیا جائے گا۔ اس حوالے سے انتباہی نوٹس یعنی نوٹم اور سمندری انتباہ جاری کیا جا چکا ہے۔ K4 میزائل 3500 کلومیٹر دور تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ وزیر اعظم عمران خان سے سکھ کمیونٹی کی فلاحی تنظیم کے صدر ڈاکٹر مہندر سنگھ کی سربراہی میں وفد نے ملاقات کی۔ سکھ کمیونٹی کی فلاحی تنظیم کے صدر کی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ملاقات میں وزیر اعظم کے مشیر زلفی بخاری بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران سکھ کمیونٹی کی فلاحی تنظیم کے صدر ڈاکٹر مہندر سنگھ نے کرتارپور راہداری کھولنے کے تاریخی فیصلے پر وزیر اعظم عمران خان کا شکریہ ادا کیا۔ اس ملاقات کے بعد اعلامیہ بھی جاری کیا گیا۔ اعلامیہ کے مطابق ڈاکٹر مہندر سنگھ نے ننکانہ صاحب اور کرتارپور راہداری پر ریسٹ ہاؤسز اور ترقیاتی منصوبے شروع کرنے میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ سکھ رہنما نے یقین دہانی کرائی کہ پہلے مرحلے کے دوران 50 کروڑ پاؤنڈ تقریباً 1 کھرب روپے کی سرمایہ کاری کی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے انفراسٹرکچر منصوبوں میں دلچسپی ظاہر کرنے پر مہندر سنگھ کا بھی شکریہ ادا کیا۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ ترجمان پاک فوج میجر جنرل آصف غفور نے کہا ہے کہ ہم قومی سلامتی کے معاملات میں مصروف ہیں۔ ملکی دفاع اجازت نہیں دیتا کہ دھرنے میں کی جانے والی الزام تراشی کا جواب دیا جائے۔ فوج ایک غیر جانبدار ادارہ ہے جو جمہوری حکومت کا ساتھ دیتا ہے۔ الیکشن میں حکومت خود فوج کو بلاتی ہے تو فوج آتی ہے۔ ہمارا کام حکومت کے احکامات پر عمل درآمد کرنا ہوتا ہے۔ مولانا کا مارچ سیاسی معاملہ ہے، فوج کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ میجر جنرل آصف غفور کا مزید کہنا ہے کہ فوج نے ہمیشہ جمہوری حکومت کا ساتھ دیا ہے اور آئندہ بھی اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری کرے گی۔ حکومت کی جانب سے فوج کو جو بھی احکامات دیے جاتے ہیں فوج ویسا ہی کرتی ہے۔ ملک میں کافی عرصے سے دھرنے ہو رہے ہیں۔ 2014 کے دھرنے میں بھی فوج نے جمہوری حکومت کا ساتھ دیا تھا، جبکہ انتخابات میں حکومت کی درخواست پر ہی فوج سیکیورٹی کے فرائض انجام دیتی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق سعودی نائب وزیر دفاع محمد بن عبداللہ پاک فوج کے راولپنڈی میں واقع ہیڈ کوارٹر پہنچے، جہاں انہوں نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان باہمی دلچسپی کے امور، دفاعی اور سلامتی کے سلسلے میں تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ISPR اعلامیہ کے مطابق ملاقات میں خطے کی مجموعی سیکیورٹی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی۔ واضح رہے کہ رواں سال اپریل میں بھی سعودی نائب وزیر دفاع کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تھی۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ صدر رجب طیب اردوغان نے امریکی ہم منصب ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ اس بات چیت میں علاقائی اور عالمی مسائل پر غور کیا گیا۔ صدارتی شعبہ اطلاعات کے مطابق بات چیت میں ترک صدر کے 13 نومبر سے شروع ہونے والے دورہ امریکہ کو حتمی شکل بھی دی گئی۔ بتایا گیا ہے کہ یہ بات چیت کافی مفید رہی، جس میں انسداد دہشت گردی اور دو طرفہ تعلقات سمیت دیگر عالمی موضوعات پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ دوسری جانب صدر ٹرمپ نے اپنے ٹویٹر پیغام میں لکھا ہے کہ ترک صدر نے البغدادی کی اہلیہ اور دیگر اہل خانہ کی گرفتاری کی خبر دی ہے اور میں 13 نومبر کو وائٹ ہاؤس میں ان سے ملاقات کا بے چینی سے منتظر ہوں۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ ترک نشریاتی ادارے کے مطابق انقرہ میں اپنی سیاسی جماعت جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کے پارلیمانی گروپ سے خطاب کرتے ہوئے ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان نے کہا ہے کہ وہ F-35 لڑاکا طیاروں کے متبادل کے طور پر مقامی جنگی طیاروں کی تیاری کا کام میں تیزی لائیں گے۔
तुर्क नशरियाती इदारे के मुताबिक अंकारा में अपनी सियासी जमात जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी के पार्लिमानी ग्रुप से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि दिफाई सनत में मुकामी पैदावार की सतह को 20 से 70% तक बढ़ा दिया गया है, जबकि मुल्की मईशत को भी अहम सतह की तरक्की दिलाई है, जिसके बायस हम दुनिया की 13वीं बड़ी मईशत बन चुके हैं। उन्होंने कहा कि अमरीकियों ने F-35 को हमारे हवाले करने से इनकार कर दिया है, जिसके बाद हमने अपने ज़ाती लड़ाका तैयारों की तैयारी के काम में तेज़ी लाने का फैसला किया है, जबकि मुतबादिल तैयारों की तलाश के लिए कोशिशें भी की जा रही हैं। आज तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरें और अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।